बलोचिस्तान हमसे कोई नहीं छीन सकता। 13 लाख भारतीय आर्मी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकी तो ये मुट्ठी भर दहशतगर्द क्या कर लेंगे। दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलोचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। बलोचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर और हमारे माथे का झूमर है। जब तक अपने बेटे कुर्बान करने वाले काबिल फख्र माँ बाप मौजूद हैं, पाकिस्तान नहीं टूटेगा। आप देखेंगे कि हम बहुत जल्द इन दहशतगर्दों को शिकस्त फाश देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। ओवरसीज पाकिस्तानियों के कन्वेंशन से खिताब में कहा, हमने इस मुल्क के क़याम के लिए बहुत कुर्बानियां दी, हमें इसका दिफा करना भी आता है। जब तक अवाम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद का नारा भी लगाया। पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनना होगा। आर्मी चीफ ने हार्ड स्टेट का मतलब भी समझा दिया। कहा, एक ऐसा मुल्क जिसके तमाम इदारे, शोबे, तंजीमें कानून के मुताबिक काम करें, पूरी तरह फाल हो और हर चीज आइन के मुताबिक हो रही हो, वो हार्ड स्टेट है। आर्मी चीफ ने कहा, सिक्योरिटी इदारों में जो बगावत को हवा देता है वो पाकिस्तान का दुश्मन है। पाकिस्तानी कौम अपने शहदा को निहायत इज्जत और वकार की निगाह से देखती है। शहदा की तहकीर करने वाला भी दुश्मन का दोस्त और पाकिस्तान का दुश्मन है। सोशल मीडिया से मुतालिक बात करते हुए कुरान पाक की आयत का हवाला दिया, कोई फासिक तुम्हारे पास खबर लेकर आए तो तहकीक कर लिया करो। और सोशल मीडिया क्या कहता है, फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड। पाकिस्तान उभर रहा है, बुलंदी पर जाने की रफ्तार हमने तेज करनी है। अक़वाम आलम में पाकिस्तान को हकीकी मकाम दिलाएंगे। आर्मी चीफ का ओवरसीज पाकिस्तानियों से पुरजोश खिताब। समंदर पार पाकिस्तानियों के किरदार को दिल खोल कर सराहा। कहा, आप सिर्फ सफीर ही नहीं बल्कि वो रोशनी है जो पूरे अक़वाम आलम को रोशन करती है। ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाने वाले जान लें, ये ब्रेन ड्रेन नहीं, ब्रेन गेन है। आप मुख्तलिफ तहजीबों में रहते हैं लेकिन आपका ताल्लुक एक शानदार नजरिए और कल्चर से है। आर्मी चीफ ने दो कौमी नजरिए और पाकिस्तान की कहानी नई नस्ल को बताने की अहमियत पर जोर दिया। कहा, कश्मीर पाकिस्तान की इशारत था, है और रहेगा। पाकिस्तानियों का दिल हमेशा गजा के मुसलमानों के साथ धड़कता है। चारों सूबे मिलकर मेहनत करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। एक या दो सूबे आगे बाकी पीछे रह जाएं तो तरक्की नहीं हो सकती। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ज़राई स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तकरीब से खिताब। कहा, चीन ने IMF समेत हर नाजुक मोड़ पर पाकिस्तान का साथ दिया। चीन पाकिस्तान के बुरे वक्तों का साथी है। आज ज़राई ग्रेजुएट्स आला तालीम के लिए चीन जा रहे हैं। स्कॉलरशिप देने पर चीनी हुकूमत के शुक्रगुजार हैं। खुशी है, मेरिट पर तलबा को भेजा जा रहा है। बलूचिस्तान का कोटा 10% ज्यादा रखा है। इस्तेहकाम के 5 साल मिल गए, फितना लोगों ने पहचान लिया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा, जब हम इक़्तिदार में आए तो कहा जा रहा था पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा। क्या आज किसी कोने से डिफॉल्ट की आवाज आ रही है? आपने कहा, समंदर पार पाकिस्तानी ज़र मुबादला न भेजें। इतना ज़र मुबादला भेजा कि रिकॉर्ड टूट गया। 1 साल के अंदर अंदर अवाम के हालात बदल गए। म्यो और जना अस्पताल से MS और प्रिंसिपल को निकाला तो भौचाल आ गया। किसी से नहीं डरती, जिसे निकालना पड़ा निकालूंगी। इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश और यालाबारी, गोल्फ बॉल जितने ओलों से तबाही। गाड़ियों के शीशे टूट गए, डेंट पड़ गए, घरों की खिड़कियों को भी नुकसान पहुंचा। फैसल मस्जिद के भी तमाम शीशे टूट गए। ओलों के जोर से दरख्त की डालियां भी बरसात की तरह झड़ती रहीं। कई मकामात पर दरख्त भी जड़ से उखड़ गए। रावलपिंडी में भी बड़े ओले पड़े, जमीन सफेद हो गई। यालाबारी के बाद दुकानों के आगे और सड़कों पर बर्फ का ढेर लग गया। दीवार गिरने से एक शख्स की जान भी गई। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों का सिलसिला जारी। खैबर में लंडी कोतल, तूरखम और दीगर इलाकों में बारिशों से सैलाबी सूरत-ए-हाल। आबी रेलों के बायस पाक अफगान शाहराह बंद, कई गाड़ियां फंस गईं। मानसहरा शहर समेत गिरदोनवाह में तूफानी बारिश। तेज हवाओं से मुख्तलिफ मकामात पर दरख्त गिर गए, बिजली का निजाम मुतासर। खैबर पख्तूनख्वा में दर्जा हरारत बढ़ने से ग्लेशियर फटने का खतरा। PDMA का अलर्ट जारी।
آزاد کشمیر کے علاقے بھمبر کوٹلی اور میرپور میں بھی طوفانی بارش۔ اس وقت صوبے میں بد امنی ہے، علماء کرام کو، سیاسی کارکنوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بہت سے علاقوں پر تو اب حکومت نام کی بھی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی۔ بلوچستان کی یہی صورتحال ہے، کوئی رٹ حکومت کی موجود نہیں ہے۔ کے پی میں بد امنی ہے، حکومت کی رٹ ختم ہو چکی۔ بلوچستان میں بھی حکومت کی رٹ ختم ہو چکی۔ لوگ مسلح گروہوں سے پریشان ہیں، کاروبار نہیں کر سکتے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں پشاور میں 11 مئی کو ملین مارچ کیا جائے گا۔ 27 اپریل کو مینار پاکستان پر اسرائیل کے خلاف مارچ کا اعلان۔ سردار اختر مینگل نے 20 روز سے جاری دھرنا ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ 18 اپریل کو بلوچستان نیشنل پارٹی کے مرکزی کابینہ کا اجلاس ہوگا۔ اجلاس میں آئندہ کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ آپ کو ہیومن ایکٹیوسٹ کہتے ہیں، BYC جو کہیں رجسٹرڈ نہیں ہے، وہ جہاں سے گزرتے ہیں وہاں پاکستان کا جھنڈا جلاتے ہیں۔ سو کالڈ انڈیپینڈنٹ بلوچستان جو ہے خاک پہ بدن، اس کا وہ میرے منہ میں خاک وہ چڑھاتے ہیں۔ سو دے آر ناٹ پیسفل۔ کولیبریٹرز ہیں جو سیپریٹسٹ موومنٹ والے لوگ ہیں، جو ٹیررسٹ ہیں، وہ ان کے ساتھی۔ یہ نہیں ہو سکتا، جتھے جمع کر کے بات منوائی جائے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں عدالتیں فیصلہ کریں گی کہ مہرنگ بلوچ کے مقدمات کا کیا کرنا ہے۔ وفاقی وزیر خالد مکسی کا کہنا ہے دنیا بھر میں قتل و غارت ہوتی ہے لیکن ملک ٹوٹنے کی بات نہیں کی جاتی۔ کچھ چیزوں پر ریاست سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ جام کمال نے کہا دشمن نہیں چاہتا بلوچستان ترقی کرے، ہم نے بلوچستان کے لوگوں کو ایک ویژن دینا ہے۔ جس کا جو کریڈٹ ہے اس کو دیں۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ سب کچھ ایکسپیکٹ کریں گے کہ فوج نے اور چیف نے کرنا ہے، تو پھر یہ جو نونال جمہوریت ہے ایکسپائرڈ جنازوں کی، دیٹ انکلوڈ ایوری ون انکلوڈنگ مائی سیلف، تو پھر اس کا کیا کام؟ معیشت کی بہتری کا کریڈٹ آرمی چیف کو جاتا ہے۔ سب کام آرمی چیف نے ہی کرنے ہیں تو پھر نام نہاد جمہوریت کا کیا کام؟ جو بھی پاکستان کی ترقی میں رکاوٹ بنے گا اسے راستے سے ہٹا دیا جائے گا۔ سینیٹر فیصل واڈا کی دی رپورٹرز میں گفتگو، کہا اوورسیز پاکستانی کنونشن میں کراؤڈ مکمل طور پر چارج تھا۔ آرمی چیف کے لیے بھرپور نعرے لگائے گئے۔ بانی PTI جیل میں ہے اور موجودہ قیادت مزے میں، وہ آج باہر آ جائیں تو موجودہ آدھی قیادت نظر نہیں آئے گی۔ وفاقی حکومت نے 30,968 سرکاری اسامیاں ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سیکرٹری کابینہ کی سینٹ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں بریفنگ، بتایا مستقبل میں مزید 7,724 اسامیاں ختم ہوں گی۔ سب سے زیادہ 7,305 اسامیاں گریڈ 1 میں ختم کی گئی۔ قومی خزانے کو 30 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی میں ٹیلی فونک گفتگو۔ ایران میں 8 پاکستانیوں کی المناک موت پر اظہار تعزیت، مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کی یقین دہانی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے عباس عراقچی نے میتوں کی پاکستان منتقلی کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ملک میں سونے کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ 8,600 روپے اضافے سے سونے کی فی تولہ قیمت 3,48,000 ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں فی اونس سونا $86 اضافے سے $3,310 کا ہو گیا۔ یورینیم افزودگی کے حق میں کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا، ایران نے امریکہ پر واضح کر دیا۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا خدشات دور کرنے کے لیے تیار ہیں، امریکی حکام کے متضاد بیانات سے مذاکرات متاثر ہو سکتے ہیں۔ ملتان سلطانز کو پہلی فتح کی تلاش، اسلام آباد یونائیٹڈ کا جیت کی ہیٹرک آغاز۔ PSL 10 کے 7ویں میچ میں شاداب خان اور محمد رضوان کی ٹیمیں آمنے سامنے۔ گیلی آؤٹ فیلڈ کی وجہ سے ٹاس اور میچ 45 منٹ کی تاخیر سے شروع ہوا۔ ملتان کی دعوت پر اسلام آباد کی بیٹنگ جاری، ایونٹ کے تمام میچ دیکھیں اسپورٹس پر براہ راست۔ میرا بیان کنگ کر لے گا، کسی کو برا لگا تو معافی مانگتا ہوں، لیکن آج بھی اپنی بات پر قائم ہوں۔ بابر بہترین پلیئر ہے اور وہ کم بیک کرے گا۔
कराची किंग्स के नायब कप्तान हसन अली कहते हैं इस्लाह के लिए तनकीद होनी चाहिए, ذاتی हमलों से दिल दुखता है। कराची किंग्स के खिलाड़ी आराम के दिन भी मसरूफ ऑफ डे पर गोल्फ क्लब पहुंच गए। कप्तान डेविड वार्नर, हेड कोच रवि बोपारा, जेम्स विंस और शान मसूद ने लंबी हिट्स लगाई। कराची का अगला मैच जुमे को क्वेटा ग्लैडिएटर्स से होगा। PSL का जुनून, क्रिकेट का मकबूल तरीन प्रोग्राम, हर लम्हा पुरजोश। आज मेहमान बनेंगे अदाकार इमाद इरफानी। साबिक स्टार क्रिकेटर्स बासित अली और कामरान अकमल देंगे जानदार तजिया। आदिल और मुस्तफा चौधरी लगाएंगे कॉमेडी का तड़का।